बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। जो जॉइंट इन्वेस्टिगेटिव टीम है पानामा के हवाले से, उसकी पहली रिपोर्ट आज सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई है। रिपोर्ट जो थी वो सरबमोहर थी, यानी वो बिल्कुल बंद थी और उसके ऊपर सिर्फ जजेस ने उसको देखा और उसके ऊपर अपनी जो भी इत्मीनान का उन्होंने इजहार किया। ये आपको बता दें कि 45 रोज रह गए हैं आज के बाद कि जिसमें इस तहकीकात को सारा मुकम्मल होना है। और आज भी कोर्ट ने ये कहा है कि हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे कि एक्स्ट्रा टाइम दिया जाए और ना ही एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, लिहाजा जो तहकीकात हैं उनको 60 दिन के अंदर अंदर मुकम्मल किया जाए। क्या 60 दिन में मुकम्मल हो पाएंगी तहकीकात? एक बड़ा बुनियादी सवाल है जो बार बार हम पूछते हैं। इसके साथ साथ आपने हाल ही में देखा होगा पानामा केस के हवाले से वुकला ग्रुप्स की आपस में जो एक टेंशन बनी। चौधरी साहब ये कहते हैं, चौधरी एतजाज एहसन साहब, कि इस मामले के ऊपर आगे जाके कोई तहरीक बन सकती है और रोशन इम्कान है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। प्राइम मिनिस्टर सऊदीया गए थे, उनको बात करने का वहां मौका नहीं दिया गया, उस पर भी बात करेंगे। जो सोशल मीडिया पे क्रैकडाउन चल रहा है और दो जो सियासी जमातें हैं उनके 30 कारकुन, कुछ सहाफ़ी भी, उनको पिछले 2-3 दिनों में गिरफ्तार भी किया गया है और उनसे इन्वेस्टिगेशंस भी की जा रही हैं। ये क्या हो रहा है, किस किस्म की जमहूरियत है, ये शबखून किस तरह का है, इस पर भी ज़रूर बात करेंगे। ये तमाम मौज़ूआत करने के लिए हमारे साथ शख्सियत एक ही है। कलभूषण के ऊपर भी बात करनी है और वो शख्सियत है बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेट के अंदर। वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, उनसे बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सर, ये एक तो पहले आज JIT की पहली रिपोर्ट गई है। 15 दिन उन्होंने तहकीकात की हैं, उन्होंने सवालनामे भेजे, मुख्तलिफ लोगों से बातचीत की और उसके बाद आज उन्होंने रिपोर्ट पेश की। कोर्ट कहती है हमें इत्मीनान है, हुकूमत कहती है कि हमारे कुछ रिजर्वेशंस हैं जो कि हमने कोर्ट को बता दिए हैं। आप सर क्या कहेंगे इस बारे में? मुझे तो कुछ इल्म नहीं है किस वजह से अदालत को इत्मीनान है और क्या एतराज़, हुकूमत को क्या एतराज़ है। ये तो उन्होंने शेयर नहीं किया पब्लिक के साथ और लोगों के साथ, तो ये कहना तो बड़ा मुश्किल है। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर हुआ है कि 2-3 रोज़ पहले एक ख़बर शाया हुई थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने JIT को मतले किया कि उनके पास नवाज शरीफ का 2002 से पहले का कोई रिकॉर्ड नहीं है। ये अखबारी खबर थी जिसकी कोई तरदीद नहीं हुई। ये 4 दिन पहले की अखबारी खबर थी, जिस पे मैं समझता हूँ कि JIT को फिर इसका मतलब है गुमराह किया जा रहा है, क्योंकि मैंने खुद मियां नवाज 6 जून 1998 को जब एक मुश्तरका इजलास था कौमी असम्बली का और सेनेट का, जिसमें इमरजेंसी की तौसीक करनी थी जो बम धमाकों, चागी के बम धमाकों के बाद लगाई गई, उस 6 जून के इजलास में मियां नवाज शरीफ ने लोगों से अपील की कि टैक्स दें। तो मैंने एक मियां नवाज शरीफ की दस्तखती दस्तावेज़, यानी इलेक्शन कमीशन में उनकी जो हल्का नंबर 12 से नामजदगी के कागजात थे वो पेश किए जी, जिसमें उन्होंने खुद फरमाया हुआ था कि 1994 से लेके 1996, 94, 95, 96 उन्होंने कुल 477 रुपए इनकम टैक्स दिया है और 477 रुपए कुल 3 साल में। ये वो साल हैं जिन सालों में जजेस ने खुद, जज साहिबान खुद इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि शरीफ ख़ानदान ने एवनफील्ड अपार्टमेंट्स, मेफेयर की अपार्टमेंट्स हासिल की थी 1993-94 और उस साल में जो उसमें आप ये कह रहे हैं उस साल में जो टैक्स था वो 477 रुपए था, जिसको बाद में हम लोग 500 रुपए 3 साल। हाँ, अच्छा, उन 3 सालों का 3 साल में कुल 1994 में सिर्फ सिफर, 1995 में 477 और 1996 में फिर सिफर। ये दस्तावेज, इसकी कॉपी तो मेरे पास मौजूद है और मेरा ख्याल है मैं भेजूंगा
उस पे कवरिंग लेटर लिख के इस JIT को, JIT अगर इस तरह के मामलात में फंस गई तो फिर तो मैं मुतमईन नहीं हूँगा कि अगर वो इलेक्शन कमीशन से कागज़ मांगती है और इलेक्शन कमीशन कह देती है कि हमारे पास नहीं है। बुनियादी तौर पे JIT का काम 7 दिन भी नहीं, 3 दिन का काम है, 4 दिन का काम है। काम ये है, आप कब ये भेजेंगे दस्तावेजात, क्योंकि ये बहुत अहम नुक्ता है जो आपने बताया है कि आपके पास वो दस्तावेजात मौजूद हैं और आप JIT को भेजेंगे कि इसकी तहकीक की जाए। वो दस्तावेज अक्सर मीडिया पे दिखाई गई है पिछले 8-10 सालों में अक्सर, हाँ। और कभी उसकी तरदीद नहीं हुई, सब प्रोग्रामों में दिखाई गई है नवाज शरीफ के दस्तखतों से। अच्छा, अब सवाल JIT के लिए बड़ा आसान मामला है। JIT को कोई ज़रूरत नहीं है कि वो कतरी के पीछे जाए या ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड जाए या लंदन जाए या तारिक शफी के पास जाए। मेरा घर है ये, जहाँ मैं बैठा हूँ इस वक्त, ये मेरा घर है। इस घर के कागजात जितने हैं वो मेरे पास हैं, वो किसी और के पास नहीं है। इसको किस रकम से ख़रीदा उसका सबूत मेरे पास है, वो रकम कैसे बनी उसका सबूत मेरे पास है, मेरी दराज में मौजूद है। किसी ने दराज में रखा होता है, किसी ने लॉकर में रखा होता है। जो शरीफ ख़ानदान की जायदाद और असासे हैं, मिसाल के तौर पे ये 4 फ्लैट, इनकी मलकियत के डॉक्यूमेंट की दस्तावेजात और उन दस्तावेज और उनको उन अपार्टमेंट्स को किस तरह हासिल किया गया, ठीक, मलकियत को किस तरह हासिल किया गया, ये शरीफ खानदान के पास हैं। उनकी दस्तरस में है। उन्होंने लॉकरों में रखे हुए हों, उन्होंने घर पे रखे हुए हों, उन्होंने दफ्तरों में रखे हों, ये उनके पास हैं। उनसे मांगना है सिर्फ। आपके ख्याल में वो पेश कर देंगे? मतलब आप कह रहे हैं कि जो टैक्सी नहीं सही पे करते नहीं पेश करेंगे तो नहीं पेश करेंगे तो सजावार होंगे, सजा के हकदार हो जाएंगे एकदम। तो सर वो तो देखिए, अभी ये रिपोर्ट तो जो आज PTI ने दरखास्त की कि आप इस रिपोर्ट को पब्लिक करें, जो आज उन्होंने जमा करवाई है, जिसपे कोर्ट ने कहा कि आप क्या चाहते हैं कि उनका मुकदमा मजबूत हो जाए या सही तरीके से इन्वेस्टिगेशंस ना हो। तो जब चीजें सामने ही नहीं आएंगी तो फिर किस तरह से सही और गलत का फैसला होगा? नहीं, मैं तो समझता हूँ ओपननेस और ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, पर बुनियादी चीज याद रखने वाली है कि किसी और तरफ से शहादत और सबूत की जरूरत नहीं है। जो कहता है मैं मालिक हूँ, उससे सारा सबूत और उसके साथ जो मालिक होता है रजिस्ट्री उसके पास होती है। बिल्कुल बिल्कुल, रसीद उसके पास होती है। सही, तो उसके लिए एक्साइज की रसीद उसके पास होती है, टैक्स की रसीद उसके पास होती है, सारे डॉक्यूमेंट्स उसके पास अपने पास होते हैं जो मालिक होता है, और ये मान चुके हैं मलकियत, तो किसी और की तरफ जाने की जरूरत ही नहीं है। 3 दिन में ये JIT फैसला कर सकती है, नवाज शरीफ को नोटिस दे कि और इनके बच्चों को नोटिस दें कि आप दस्तावेजात ये मलकियत के और किससे खरीदी, वो कौन था, लेकिन चौधरी साहब उन्होंने क्वेश्चनियर, वो कहते हैं जी हमने सवालनामा भेजा है, सवालनामे का जवाब आया कि नहीं आया। फिर सहाफ़ी ने पूछा वाजिद ज़िया साहब से कि भाई आप प्राइम मिनिस्टर को बुलाएंगे नहीं बुलाएंगे, तो उन्होंने कहा नो कमेंट्स। तो अभी तक तो इसके ऊपर जो आपको डेवलपमेंट नज़र नहीं आ रही है, कोई भी एक पेशरफ, जिसे खान साहब ये कहते हैं कि हमें तो पता चल जाएगा 22 यानी आज को कि क्या होना है, उसके बाद लाएमल बनाएंगे। आपको लगता है कि आज की हियरिंग के बाद सामने आ जाए? जी आसमा प्राइम मिनिस्टर, मेरी निगाह में प्राइम मिनिस्टर को बुलाने ना बुलाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, मेरी निगाह में प्राइम मिनिस्टर से दस्तावेजात मांगने से असल बात है, और ये तस्लीम करना चाहिए कि जिसकी दुकान है कोई, वो उसके पास मलकियत के डॉक्यूमेंट हैं या किरायानामा है, वो मलकियत के डॉक्यूमेंट उसके पास हैं जिसकी दुकान है। अब मियाँ नवाज जाता है या JIT जाती है, मियाँ नवाज अगर चला जाएगा
JIT کے سامنے ہمارے کان پک گئے ہیں، پچھلے 3 مہینے کان پک گئے ہیں۔ 4 مہینے سے یہ جی بریگیڈ، گالم گلوچ بریگیڈ بار بار کہتا ہے میاں نواز شریف وزیر اعظم نے 3 پشتوں کا حساب دے دیا، 3 پشتوں کا حساب، ایک دستاویز نہیں دی اور 3 پشتوں کا حساب دے دیا، 3 پشتوں کا۔ پھر ہمارے کان پک جائیں گے یہ سن کے، یہ 15 سال یہی کہتے رہیں گے، چاہے چوری چھپائی ہو، یہی کہتے رہیں گے کہ جی یہ تو نواز شریف دیکھو، عدل جہانگیری دیکھو، قاضی کے سامنے گریڈ 19 کے افسر کے سامنے پیش ہو گیا، اور دیکھو جی وہ حضرت عمر کی مثالیں دیں گے، حضرت علی کی مثالیں دیں گے، یہ کیسی کیسی مثالیں دیں گے۔ یہ نواز شریف تو پیش ہو کے چاہے گا کہ پیش ہو، خود چاہے گا تو، لیکن بات تو پیش ہونے یا نہ پیش ہونے کی قطعاً نہیں ہے۔ صحیح، آپ کہہ رہے ہیں دستاویزات نکلوائے جو ان کے پاس موجود ہیں، جو ان کے پاس ہے وہی دے دینے چاہیے، جو ان کے پاس، صحیح، ٹھیک مالک کے پاس دستاویزات ملکیت کے اور حصول ملکیت کے ہوتے ہیں۔ صحیح، حصول ملکیت میں بینک اکاؤنٹس بھی آتے ہیں، حصول ملکیت میں وہ بھی آتا ہے جو بے نامہ ہوتا ہے، بے نامہ میں دوسری پارٹی بھی آتی ہے، کون تھی جس نے یہ خریدا یا لیا، وہ حسین نواز بھی کہہ چکا ہے کہ ہم نے خریدا، نواز شریف بھی کہہ چکا ہے ہم نے خریدا، محترمہ کلثوم نواز بھی کہہ چکی ہیں خریدا، بعد میں قطری شہزادہ تو بعد میں لے آئے ہیں، اب سنا ہے کہ سعودی عرب میں کوئی شہزادہ ڈھونڈ رہے ہیں اور وکیل لے گئے ہیں اپنا، وہاں ملے گا نہیں، لے کے آئیں گے تو اور خوار ہوں گے، اور خوار ہوں گے۔ سر اکرم شیخ صاحب جو ساتھ گئے ان کی بات کر رہے ہیں آپ؟ میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا ہوں، انہوں نے بندوبست اور بہت کیے ہوئے ہیں۔ اچھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وکیل ساتھ لے گئے ہیں اور وہ ڈھونڈیں گے کہ سعودی عرب سے کچھ مل جائے؟ وہ اور خراب ہوں گے، جتنا ڈھونڈیں گے آپ، جتنا اور لائیں گے خراب ہوں گے۔ بنیادی طور پہ JIT کو چاہیے کہ ان کو نوٹس دے کہ آپ مالک ہیں، آپ ملکیت کے ڈاکومنٹس اور حصول ملکیت کی ہسٹری اور اپنے ذرائع، اپنے کتنا انکم ٹیکس سال با سال آپ پانچوں نے دیا ہے، وہ 1985 سے 2017 تک حساب لے لیں، مانگ لیں۔ اگر نہیں حساب دیتے تو پھر خود ہی مجرم ٹھہرائے جائیں گے۔ یہ تو وہ ساری چیزیں جو آپ ڈسکس کر رہے ہیں، JIT کیا کرتی ہے ایک بہت بڑا سوال ہے، اور عمران خان صاحب جیسے کہتے ہیں، میں آپ سے بھی پوچھوں گی لیکن بریک لینی ہے، وہ کہتے ہیں جی JIT پر اثر انداز ہونے کا حکومت کا خدشہ موجود ہے۔ کیا چودھری صاحب بھی سمجھتے ہیں کہ JIT انڈیپینڈنٹلی کام کر پائے گی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ جو وکلا تحریک کی بات بن رہی ہے، ایک انوائرمنٹ بن رہا ہے، اس کے اوپر بھی چودھری صاحب سے ضرور بات کرنا ہے، کیونکہ ایک بڑی وکلا تحریک کو یہ خود لیڈ کر چکے ہیں۔ کیا دوبارہ لیڈ کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پاناما کیس کی انویسٹیگیشنز ایک اہم مرحلے کے اندر ہیں اور چودھری اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ چودھری صاحب، بریک سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ یہ جو JIT ہے اس کو تو 3 دنوں میں کام مکمل کر لینا چاہیے، 60 دنوں کی کیا بات ہے؟ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کو خدشہ ہے اثر ہو جائے گی حکومت JIT کے اوپر، آپ کو بھی یہ خدشہ ہے یا آپ سمجھتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہے؟ بہت زیادہ خدشہ ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ جو گریڈ 18 19 20 کا افسر ہے، جو دیکھتا ہے کہ میرے سامنے، اس کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھے نا، وہ دیکھتا ہے کہ میرے 10 سال 12 سال سروس کے پڑے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ کے جج صاحبان نے تو سال میں 2 سال میں 3 سال میں ریٹائر ہو جانا ہے۔ بالکل، یہ شریف خاندان تو یہاں ہے، کبھی اپوزیشن میں ہوگا، کبھی گورنمنٹ میں ہوگا، اور بڑے کینہ پرور لوگ ہیں یہ، تو وہ کس طرح مطلب ہے کہ یہ اتنی جرت کرے گا؟ اور پھر جرت تو بڑی سمپل ہے، پھر میں کہتا ہوں کچھ اور چیز چھوڑ کے اگر تو یہ مانگتے ہیں، اور ججز کو پہ بڑی ذمہ داری ہے
کیونکہ ججوں نے خود منتخب کیا ہے ان ہیروں کو، ججوں نے خود منتخب کیا ہے. اب جج صاحبان پہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ سیدھی سی بات کریں. بھائی نواز شریف مالک ہے، ایک دکان ہے، اگر کار کا مالک ہے تو کار کے مالک کے پاس کاغذات ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کاغذ دکھاؤ، رجسٹریشن دکھاؤ. صحیح، ٹھیک. اور انکم ٹیکس والے ہوتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کہ آپ بتا دو کہ کس پیسے سے لیا. سر وہ تو ہم سے اور آپ سے پوچھتے ہیں نا کہ نہیں دیا. سر وہ ایف بی آر تو آپ کو اور ہم سے پوچھتی ہے نا کہ آڈٹ کرائیں. بھائی آپ کا کیس سلیکٹ ہوا ہے کہ آپ کی آڈٹ ہو جائے، لیکن جو با اختیار ہیں ان سے کون پوچھے گا؟ مطلب ظاہر ہے کہ ایک با اختیار نہیں تو پھر سپریم کورٹ فیملی ہے. جی سپریم کورٹ کس لیے بیٹھی ہے؟ 3 جج بیٹھے کس لیے ہیں؟ اگر یہ بھی نہیں انہوں نے پوچھنا کہ پیسے کہاں سے آئے، یہ جسٹیفائی کرو. یہی تو سارا سوال ہے. بالکل. اچھا اور صحیح، سمپل سی بات ہے، میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں یہ ریاضی کا سوال ہے، ریاضی کا سوال ہے اور سادہ سوال ہے، امپورٹنٹ ہے، اہم مقدمہ ہے، پر اتنا سادہ سلیس مقدمہ شاید کبھی میں نے اپنی 50 سال کی وکالت میں نہیں دیکھا کہ ایک بندہ کہتا ہے یہ پراپرٹی میری ہے، اس کے بعد سارا کچھ اس نے بتانا ہے. اس سے پوچھو، ختم کرو اس معاملے کو. جی اچھا. لیکن سر یہ 60 دن کی آپ کہہ رہے ہیں نا، 60 دن کی بات ہے یہ معاملہ ختم، تو سر ابھی 45 دن رہ گئے. کورٹ آج کہہ رہی ہے کہ آپ نے یہ 60 دن کے اندر اندر ختم کرنا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ 45 دن کے اندر بھی یہ سمٹ سکتے ہیں جس طرح چل رہا ہے؟ آپ کے نزدیک تو 3 دن 7 دن کی بات ہے، لیکن جس طرح یہ چل رہا ہے معاملہ، 2 ہفتوں کے بعد پھر ہیرنگ ہوگی، یہ سمٹ جائے گا یا نہیں سمٹے گا؟ یہ مجھے معلوم نہیں کس طرح چل رہا ہے. یہ تو میں اس کا تو امین نہیں ہوں، یہ تو بتایا ہی نہیں گیا کس طرح چل رہا ہے. جی تو کیا کہا جا سکتا ہے؟ میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کس طرح چلنا چاہیے، اور جس طرح چلنا چاہیے اس تو 4 دن 5 دن کا معاملہ ہے صرف. جی لیکن چوہے صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی مومنٹم بن رہا ہے کسی موومنٹ کا؟ اگر کوئی فیصلہ ایسا نہیں ہوتا، آپ نے اشارہ کیا کہ شاید وکلا تحریک کی طرف بھی بات جا سکتی ہے اور اس کے روشن امکانات ہیں، لگتا ہے آپ کو کہ کوئی سوسائٹی کے اندر اتنی تھرل ہوگی یا اتنا وہ ایجیٹیٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، میرے خیال میں تو لوگ اور وکلاء بڑے پریشان ہیں، بڑے تذبذب میں ہیں اس معاملے پہ، میں جو دیکھتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان 2 اداروں میں اگر کوئی آپس میں اختلاف ہوا ہے تو سیاسی معاملات پہ وکلاء سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی بات مانتے ہیں. میں نے رشید رضوی صاحب کو ووٹ نہیں دیا تھا، پر وہ صدر ہو گئے ہیں بار کے، سپریم کورٹ بار کے، اب ان کی بات مانی جائے گی. میں نے جب موومنٹ چلائی تھی میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا صدر تھا اور وائس چیئر پاکستان بار کاؤنسل کا میرے ساتھ بیٹھا ہوتا تھا، پر صدارت میں کر رہا ہوتا تھا اور فیصلے بھی اس لحاظ سے میں کر رہا ہوتا تھا. تو یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور بار ایسوسی ایشنز کا، کاؤنسلز کا نہیں، بار ایسوسی ایشنز کا یہ فیصلہ ہوگا جو وکلاء مانیں گے. لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہو گئی، پنڈی ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہو گئی. تو آپ کی کوئی مشاورت ہوئی ہے سر ان سے؟ آپ نے کوئی بات چیت کی ہو؟ کیونکہ ظاہر ہے رشید رضوی صاحب کے ساتھ تو اس دن بھی نون لیگ کے وکلاء نے کافی زیادتی کر دی، لیکن کوئی آپ نے شروع کیا ہے لوگوں سے بات کرنا ہے اس معاملے پہ؟ نہیں، میں نے تو نہیں کیا. یہ ہماری بار کی ٹریڈیشن ہے کہ ہر سال نئی الیکٹڈ منتخب لیڈرشپ آتی ہے، وہ اگر اپروچ کریں گے تو ان سے بات کروں گا. پر میں ایک بات میں بڑا کلیئر ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ ایسے معاملے پہ تحریک وکلاء میں تحریکیں چلتی ہیں. اور یہ جو پچھلی میٹنگ ہوئی ہے اس میں میرا خیال ہے سپریم کورٹ بار اور لاہور ہائی کورٹ کے دوستوں کو، کے ساتھیوں کو یہ توقع ہی نہیں تھی کہ نون لیگ ان پہ حملہ کرے گی یا سٹیج پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے گی. وہ نون لیگ کی سرشت ہے، وہ روایت ہے نون لیگ کی. پر اگر یہ آئندہ کریں گے تو ان کے ساتھ میرا خیال ہے اچھی ان کی دھلائی ہو جائے گی.
क्योंकि वकला गड़बड़ नहीं मानते अपनी मीटिंग्स में। मीटिंग पुरअमन होती हैं, अपनी अपनी राय दे, कोई झगड़ा करने की कोशिश करेगा तो, और खासकर जब वो ये स्टैंडिंग काउंसिल है, सरकारी वकला है, उनको आप आगे लेके आएंगे तो वकला की बरादरी में पाकिस्तान के तूल व अर्ज में एक बड़ा हेजान पैदा हो जाएगा। बिल्कुल। और ज्यादा नुकसान उठाएगी हुकूमत। आपको लग रहा है कि इसमें वजह जान है? आप कह रहे हैं कि ये वकला कर सकते हैं इस तरह से, और हो सकता है कि आगे जाके ये भी हो। चौधरी साहब, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। ब्रेक के बाद ये जो सोशल मीडिया पे अटैक्स शुरू हो गए हैं, कहा जाता है कुछ नून लीग के कुछ वर्कर्स हैं सोशल मीडिया पे और कुछ पीटीआई के फौज मुखालिफ ट्वीट्स करने पे और फेसबुक पेजेस चलाने पे उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। इसके ऊपर आपका क्या कहना है? और फिर हम बात करेंगे जो ये कॉन्फ्रेंस हुई है और उसके अंदर वजीर आजम को बोलने का मौका नहीं मिला, उसके ऊपर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और चौधरी एतजाज एहसन साहब से हमारी बात हो रही है और चौधरी साहब ने कहा कि वो भी बात कर रहे हैं वकला के साथ और वो चाहेंगे कि ऐसा हो, क्योंकि वकला करते हैं हमेशा जो भी पॉलिटिकल इश्यूज होते हैं उसके ऊपर उनकी अपनी ओपिनियन होती है। सर, ये तो हो रहा है। अब आपने देखा कि जिस तरह से नून लीग का आपने कहा उन्होंने अटैक किया, इसी तरह एक अटैक सोशल मीडिया पे भी हुआ है। एक्टिविस्ट जो सोशल मीडिया पे बात करते हैं, ये आर्टिकल 19 के तहत पाकिस्तान का आइन इजाजत देता है कि आप अपनी फ्रीडम ऑफ स्पीच हो, लेकिन जिस तरह से अब अटैक्स हो रहे हैं, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, सहाफियों को हरासा किया जा रहा है, क्या लग रहा है सर, ये जमहूरियत है या हुकूमत बौखला गई है? और फिर फौज मुखालिफ बयानात के ऊपर क्या कहेंगे आप? ये हुकूमत जो है ये इसकी अपनी कोई इसमें एतमाद, खुद एतमादी है ही नहीं, ये हिली हुई है। अब ये फौज पे किनारा और सहारा कर रही है और करना चाह रही है। फौज के पे किनारा करके ये अपने आप को इस मुश्किलात से निकालना चाह रही है। अब कोई सोशल मीडिया पे बात करता है, आज़ादी है सोशल मीडिया पे, और फौज खुद ट्वीट्स अगर करती है तो फिर ट्वीट्स तो मुखालिफ या कोई और भी होंगी। पाकिस्तान के अवाम फौज के साथ हैं क्योंकि फौज ने बड़ी जंग लड़ी है, बहुत जंग लड़ रही है, बड़ी अहम जंग लड़ रही है, लेकिन कोई मुकद्दस गाय नहीं हो सकती और फंडामेंटल राइट्स को आप ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन इनके वुज़रा जो हैं वो चाहते हैं कि फौज की बुनियादी तौर पर खुशामद में लगे हुए हैं। हम भी तारीफ करते हैं फौज की, पर जो फौज का एक्शन गलत है। मैं कहता हूँ फौज ने जो मिसाल के तौर पे इतना अच्छा केस है कुलभूषण यादव के खिलाफ, इतना अच्छा केस है, इतना वो पकड़ा गया बलोचिस्तान से। इंडिया कहता है ईरान से पकड़ा गया। भाई ईरान से अगर पकड़ा गया तो आपने ईरान से प्रोटेस्ट किया नहीं की, ईरान ने पाकिस्तान से प्रोटेस्ट किया नहीं की। ईरान से जाके कोई गधा पकड़ के ले आए पाकिस्तान फौज तो ईरान प्रोटेस्ट करेगा कि हमारा जानवर किस तरह आप ले गए हो। एक इंसान को ये पकड़ के, ये आपका बड़ा अच्छा केस है, आपका बड़ा अच्छा केस है कि आपके उसके पास 2 पासपोर्ट हैं, दो पासपोर्ट हैं और वो तकरीबकारी में इंडियन कर्नल है ऑफ द नेवी, कमांडर है। जी हाँ, आपके पास बड़ा अच्छा केस है, लेकिन आपने एक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल खुफिया तौर पे करके सारी दुनिया में, अब फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल को तस्लीम करवाना दुनिया से बड़ा मुश्किल होगा। एग्जैक्टली दुनिया में। अच्छा, फिर फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल आपने करा दिया, रातों रात करा दिया, एक दिन अनाउंस कर दिया कि जी उसको सजा हो गई है। उसको ओपन ट्रायल, इतना अच्छा केस है आपका, आप उसको नॉर्मल कोर्ट्स, एंटी टेररिज्म कोर्ट से के सामने पेश करते, उसको सजा दिलवाते।
یہ وہ ان کا تو ڈیفینس ہوگا کہ وہ پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت آتا ہی نہیں ہے. جی ہاں بالکل. پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت پاکستان آرمی پرسنل آتے ہیں. اس کا تو ٹرائل ہونا چاہیے تھا اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں. بالکل. اب یہ ہمیں اچھا پھر حکومت کی ادھر کوئی تیاری نہیں ہے, کوئی تیاری نہیں کی انہوں نے, کوئی میٹ کرنے کے لیے کوئی فال بیک پوزیشن. ان کو یہی خیال نہیں تھا کہ انڈیا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں بھی جا سکتا ہے. بالکل. یہ ان کو خیال ہی نہیں تھا کہ یہ کیس لے کے جا سکتا ہے. بالکل چوہی صاحب, مارے بھی پوری دنیا میں ہم جائیں, دہشت گردی بھی ہمارے ساتھ ہو اور ہم اپنا مقدمہ بھی نہ لڑیں. کل ٹرمپ صاحب نے انڈیا کی ادھر تعریف کر دی, پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے تھے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. ایران کے خلاف انہوں نے تقریر کر دی. آج خان صاحب نے کہا کہ آپ نے ایران کو تنہا کرنے کی کوشش کی ہے. ہم کس قسم کی فارن پالیسی لے کے چل رہے ہیں سر, جس سے ہمارے اپنے ملک میں خدا نہ خواستہ آگ لگنے کے امکانات ہیں, اللہ نہ کرے, لیکن ہم کس قسم کی فارن پالیسی لے کے چل رہے ہیں؟ یہ فیلئر نہیں ہے, ناکامی نہیں ہے؟ فارن پالیسی تو ہے ہی کوئی نہیں اس گورنمنٹ کی, اس حکومت کی فارن ہے ہی کوئی نہیں. اس حکومت اب واقعی جس طرح تو آپ نے کہا ہے, یہ تو بالکل بڑی واضح بات ہے کہ ٹرمپ نے تعریف کی ہے کسی فوجی کی تو افغان فوجی کی تعریف کی ہے. جی ہاں, ہماری فوج قربانیاں دے رہی ہے, اس ریجن کی بہترین فوجوں میں سے ہے دنیا میں, اور کاؤنٹر انسرجنسی کی جو مثال پاکستان فوج نے کریٹ کی ہے, دکھائی ہے دنیا کو, اتنی ایفیکٹو کاؤنٹر انسرجنسی کی جنگ نہ امریکہ لڑ سکا ویتنام میں, نہ روس لڑ سکا افغانستان میں. اتنی بڑی فوجیں تھیں, نیوکلیئر فوجیں تھیں بڑے, جو پاکستان کی فوج نے, اور اس پہ میں راحیل شریف کو بہت کریڈٹ دوں گا, گو اس نے بڑا نقصان کیا ہے سعودی عرب جا کے, پر اس نے پہلے جنگ بہت آگے ہو کے ہراول دستے کے طور پہ لڑی ہے, اور یہ قمر جاوید باجوہ بھی ہراول دستے پہ لڑ رہا ہے, ہر جگہ موقع پہ پہنچا ہوا ہوتا ہے. پر لیکن دنیا کے سامنے ہم اپنا مقدمہ نہیں پیش کر پا رہے سر, پوری دنیا کے سامنے مقدمہ نہیں پیش کر سکے. مظلوم ہونے کے باوجود ہم مظلوم ہیں. 50-60 ہزار افراد شہید کرا کے, جی ہاں, وہ ٹرمپ کہتا ہے وکٹم اگر کوئی ہے, مظلوم کوئی ہے, نشانہ کوئی ہے تو وہ انڈیا ہے. جی ہاں, اور فوجی کوئی اچھا ہے تو وہ افغانستان کا ہے. جی ہاں, اور پاکستان کے فوج, پاکستان کی قربانی, ان کو فارن آفس کو پہلے کام کرنا چاہیے تھا تاکہ وہ یہ بات کہے. جی, اور ساری سنی ریاستیں بیٹھ کے سن رہی ہیں, جو ایران کے خلاف وہ بول گیا ہے. ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہی نہیں ہے, صدیوں سے ہمارے اس کے ساتھ تعلقات ہیں, ہماری تہذیبیں ایک ہیں. اس کے باوجود ہمارا اپنا مفاد اس میں ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو فرقہ وارانہ جنگ ہے وہ نہ ہو, ہمارا اپنا مفاد اس کے اندر ہے. ایک فورٹ لائن ہے جو کہ اس کے اندر جا رہا. جی آسما, ایک جملہ عرض کر دیں دو. ٹرمپ کو چاہیے تھا تعریف کرتا, تھوڑا سا تسلیم کرتا. ایک دن پہلے الیکشن ہوا ہے ایران میں, ڈیموکریسی ہے, جمہوریت ہے, اور اس میں ایک ماڈریٹ الیکٹ ہوا ہے, وہ پتہ نہیں آگ لگانے کی کوشش کر رہا ہے امریکہ ادھر اور زیادہ. سر امریکہ کو تو اپنا اسلحہ بیچنا ہے نا, وہ تو $110 ارب کی ڈیل اسلحے کی کرنے آیا ہے سعودی عرب میں, وہ اپنا اسلحہ بیچ رہے ہیں اور ہم اس کا ایندھن بن رہے ہیں. سر لاسٹلی ایک سوال جو کہ جی کل $340 ارب جی ٹوٹل, ایگزیکٹلی وہ ٹوٹل وہ ہے. سر لاسٹلی پاناما کیس کا فیصلہ, اور میں آپ کو ایک چیز بتا دوں. جی سعودی عرب آج کل پھانک ہوا ہے, وہ بڑے کرائسس میں اکنامکلی, وہ اب بڑھائیں گے حج اور عمرے کے ویزوں کی, اور ادھر یہ سارے بڑھائیں گے اگلے سالوں میں امریکہ کو پیسے دینے کے لیے. ہماری جیب سے جائیں گے یہ سارے پیسے. بالکل. سر لاسٹلی پاناما کا فیصلہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں قانون کی نظر سے دیکھ رہا ہوں,
क्या हो सकता है कानून की नज़र में 45 दिन के बाद? कानून की निगाह से तो 45 दिन क्या 5 दिन में भी हो तो नवाज शरीफ के खिलाफ है। मेरी निगाह में नवाज शरीफ के पास जवाब ही नहीं है। नवाज शरीफ के पास कोई मतलब है, उसके पास माल निकल आया, माल मसरूका पाकिस्तान से, वो कहता है नहीं गया, तो बताए कहाँ पैसा बना है, कहाँ टैक्स दिया है। ये तो फैसला नवाज शरीफ के मेरी निगाह में खिलाफ ही हो सकता है, उसके हक में तो हो ही नहीं सकता। सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। गो के बहुत सारे मौज़ूआत होते हैं मगर वक्त हमेशा चौधरी एतजाज़ एहसन साहब के साथ बात करते हुए कम ही लगता है। बहुत बहुत शुक्रिया सर वक्त देने का। गुफ्तगू आपने सुनी है, पनामा का फैसला हो या पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, सोशल मीडिया पे क्रैकडाउन हो या जो इस वक्त खित्ते की सूरत हाल और पाकिस्तान की तन्हाई है, चौधरी एतजाज़ एहसन साहब ये कह रहे हैं कि ये मामला पाकिस्तान के फेवर में नहीं है, पाकिस्तान को कुछ करना होगा। गुफ्तगू आपने सुनी है, फैसला आपका।